My viewers, I am once again in the office of Dr. Noor Fatima, HOD of Political Science. Ma'am, how are you? Fine, thank you so much. मैम आपका जो मैंने इंटरव्यू किया लोगों ने बड़ा लाइक किया, और आज इंटरव्यू होगा पाकिस्तान एंड IMF, क्योंकि आपका फील्ड है, आप एन एक्सपर्ट है इंटरनेशनल पॉलिटिकल इकोनॉमी पे. मैडम हैव अ सीट. थैंक यू. आप भी बैठिए प्लीज. आइए. मैडम आई होप यू आर डूइंग गुड. अल्हम्दुलिल्लाह. मैडम आज का जो मेरा वीलॉग है ये है IMF और पाकिस्तान. तो पहला मेरा क्वेश्चन ये है कि IMF के हम अंडर इतने बुरे फंसे हुए हैं. जी जी. ये हम वैध मुल्क हैं कि और भी हैं? बहुत मुल्क हैं, बहुत मुल्क हैं. ये है कि देखिए अभी तक आपको जो सक्सेस नज़र आती है वो नज़र आती है, एक तो इंडिया ने जान छुड़ा ली इससे, और एक आपको न्यूजीलैंड ने. इंडिया ने कैसे जान छोड़ा? इन ब्रीफ पेमेंट कर दी? नहीं, वो तो पेमेंट तो कर दी, जाहिर है कि डेट आप उसको सस्टेन नहीं कर सकते. उन्होंने IMF के पास जाना ही छोड़ दिया ना. They don't go to IMF for the structural adjustment and all these kind of और things. जाते रहे. न्यूजीलैंड है जिसने इनका सक्सेसफुली प्लान पूरा अपना जो IMF का लोन लिया, कंडीशनैलिटीज को इम्प्लीमेंट किया. अदरवाइज यही है हम जैसे मुल्कों का हाल है कि हम आज 22nd टाइम हम 50s में जाना शुरू हुए और ज़्यादा प्रॉब्लम हमारे पास आना शुरू हुआ. अच्छा, ये हम पहली दफा व्यूअर्स ये जानना चाहेंगे कि हम IMF के पास गए किस वक्त? फर्स्ट टाइम 1950s में गए हैं इनके पास. 15 में? जी नहीं, 50s. अच्छा, 50s में? हम 50s में गए हैं उस वक्त. लेकिन एक बेनिफिट हमें ये होता था कि हमारे पास लोन जो है वो कम होता था, ग्रांट्स ज़्यादा होती थी. 80s में आके ग्रांट्स बिल्कुल ऑलमोस्ट ना होने के बराबर हो गई हैं, लोन्स आपके जो हैं वो बहुत बढ़ गए. फिर आपको पता है कि उसमें वाशिंगटन कंसेंसस का एक पूरा पैराडाइम आया इंटरनेशनली, जिसमें उन्होंने कहा कि प्राइवेटाइजेशन करें, डीरेगुलेशन करें, और इसके साथ साथ आप जो है मार्केट इकॉनमी की तरफ आएँ. जब आप इसकी तरफ जाने लगे हैं तो नेचुरली आपका जो स्ट्रक्चर था वो सोशो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर, टोटल इकोनॉमिक स्ट्रक्चर आपका वो सपोर्ट नहीं कर रहा था. उसके लिए आपको फिर लोन की ज़रूरत है. तो फिर आपके रेगुलर प्रोग्राम होना शुरू हो गए. वरना तो आप 71 के बाद भी उनके पास गए हैं, 77 में भी उनके पास गए हैं, लेकिन जो रेगुलर आपने शुरू किया वो 80s के बाद कांस्टेंट है. और अब हमारे पास ये हम 22 दफ़ा जा चुके हैं. इस वक्त जो है वो स्टैंड बाय अरेंजमेंट चल रहा है, जिसमें अब आपके पास आखिरी किस्त आने वाली है. लेकिन अब मेरा ख्याल है 15 से 18 अप्रैल में दोबारा IMF और पाकिस्तान जो है वो एक मिशन उनका फिर होने लगा है, मीटिंग होने लगी है मिशन की, और वो अब आपको 23rd टाइम जाने के लिए अब बात करें. अच्छा, आप डॉक्टर साहबा एक्सपर्ट हैं, बड़ी रिसर्च है IMF पे. पाकिस्तान IMF के पास नेसेसरीली गया या अननेसेसरीली? देखिए IMF के पास आप जाते ही नेसेसरीली हैं, अननेसेसरीली आप जा ही नहीं पाते. उनकी कुछ कंडीशंस होती हैं, उनके कुछ प्री रिक्विजिट्स होते हैं, उनकी कुछ आप ये कह लें कि प्रोसीजर्स हैं जिसके थ्रू आप जाते हैं. और वो उसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास ट्रेड डेफिसिट कम हो, आपके पास फिस्कल स्पेस कम हो जाए, फिस्कल इम्बैलेंस हो जाए, बैलेंस ऑफ पेमेंट का इशू हो जाए, और इन्फ्लेशन वगैरह ये सारा उसके ज़ारे बाई प्रोडक्ट्स हैं, ये ज़्यादा हो जाते हैं. फिर आप IMF के पास जाते हैं. IMF कोई आपका एक आम बैंक नहीं है जिसके पास आप जब चले गए. आपने नेचुरली यू नीड टू हैव अ सर्टेन कंडीशन, और वो पाकिस्तान की कंडीशंस रही हैं जहां आपको मल्टीलैटरल सपोर्ट नहीं मिलती, जहां आप इंटरनेशनली क्रेडिबिलिटी लूज करने लगते हैं, जहां आप खुदा न खास्ता डिफ़ॉल्ट की सिचुएशन में, जब ये रिसेंट सिचुएशन लास्ट ईयर में हुई, वहां आप IMF के पास जाते हैं. अब मैडम एक सवाल ये है कि आई डोंट नो हाउ यू कैन आंसर, या कोई क्लासिफिकेशन तो होगी कि हमारी मिलिट्री रिजीमों ने ज़्यादा कर्जा लिया है या सिविलियन ने ज़्यादा लिया है? एक्चुअली ये देखिए इस तरीके से तो नहीं वो एक फिगर आउट किया जा सकता, मगर ये ज़रूर है कि अगर आप डेकेड्स की सूरत में देखें तो जो डेवलपमेंट है आपका वो ज़्यादा जो है, जो आपकी पॉलिटिकल गवर्नमेंट है उसमें आपको ग्रोथ कम नज़र आती है एज़ कम्पेयर टू जो अदरवाइज जो रजीम हमारे पास रही है. अच्छा, अब उसमें आपको ये नज़र आएगा कि कुछ सर्कमस्टेंसेस भी हुए. फॉर इंस्टेंस के अफगान वार हुई, फॉर इंस्टेंस के 9/11 हुआ. इस तरह के सर्कमस्टेंसेस हुए जिसमें हमारे पास उस वक्त एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट नहीं थी.
آپ کو پتا ہے جب گورنمنٹ نہیں تھی تو وہ سرکمسٹانسز ایسے تھے کہ بائی چانس آپ کو ہیلپ زیادہ ہوئی, فائنینشیل اسسٹنس زیادہ آیا, آپ کو ظاہرہ لون بھی لینا پڑا, لیکن فائنینشیل اسسٹنس آپ کو ادروائز رجیم میں زیادہ آیا ایز کمپیئر ٹو یور پولیٹیکل رجیمس. تو اس طرح آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو اس دوران مطلب آرمی کی حکومت جب ملٹری ریجیم تھے وہاں لوننگ کم ہوئی. اگر آپ اس وقت دیکھتے ہیں تو آپ کو جی ڈی پی بہتر نظر آتی ہے. وہ سرکمسٹانسز ایسے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے آپ کو فارن اسسٹنس زیادہ ملی اس ٹائم کے اندر. ہاں یہ آپ کی بات صحیح ہوگی کیونکہ میری ریسرچ ہے بلوچستان پہ, اور بلوچستان میں یہ آپ کو حیرانگی ہوگی کہ زیادہ ڈیولپمنٹ مشرف کے دور میں ہوئی اور ضیاء الحق کے دور میں ہوئی جو ڈیولپمنٹ ہوئی. جی ایگزیکٹلی. جبکہ سویلین گورنمنٹ تھی اس دور میں کم ہوئی. اب ہم ریسنٹ میں میڈم پھر جا رہے ہیں آئی ایم ایف کے پاس, تو اس کے میں کیا اب ہماری مجبوری ہے, ہمیں جانا چاہیے, جانا پڑے گا. دیکھیے ابھی ایک تو آپ نے جو ڈیٹ لیا ہے اس کو آپ نے ری پے کرنا ہے. اس کے بعد آپ کے پاس اگر فارن ایکسچینج جو ریزرو ہیں وہ ایک خاص مانیٹری سسٹم آپ کو بتاتا ہے کہ اگر اس سے کم آپ کے پاس فارن ایکسچینج ریزروز ہیں اور وہ فیول فار انسٹنس آپ 2-3 ویکس کے لیے فیول لے سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کے پاس فارن ایکسچینج ریزروز نہیں ہو سکتے, اور آپ کو جو انٹرنیشنلی جو آپ کے فرینڈز ہیں وہ بھی ہیلپ آؤٹ نہیں اس انداز میں کرتے جب تک آپ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاتے, تو بیسیکلی آپ کو جانا پڑتا ہے. آئی ایم ایف بیسیکلی دیکھیے آئی ایم ایف کے پاس جانے سے یہ ہے کہ آپ اپنی وہ ساورینٹی انڈرمائن نہیں کرتے جس طرح آپ کسی ملک سے جا کر ساورینٹی کو انڈرمائن کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ کو ان کی پالیسیز اس طرح سے ماننی پڑیں گی. یہاں آپ کو ماننی ہے لیکن یہ آپ کی سوشل اکنامک اسٹرکچر ریفارم کی بات کرتے ہیں جو آپ کے لیے فیوچر میں بہتر ہے. جانا آپ کو بالکل پڑے گا $6-7 بلین کے لیے, اور میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ اب آپ کی الیکٹریسٹی, آپ کا جو فیول کی جو آپ کی لیوی ہوتی ہے وہ آپ کا $100 پر لیٹر پہ چلا جائے گا. فیول لیوی گورنمنٹ کی, آپ کی الیکٹریسٹی مہنگی ہوگی, گیس مہنگا ہوگا, کیونکہ دیکھیے ہمیں ریونیو چاہیے. لیکن ایک اچھی بات اس میں یہ ہے کہ اس وقت آئی ایم ایف فوکس یہ کر رہا ہے کہ آپ اپنا ریونیو بیس بڑھائیں. جیسے یہ تھا نا کہ جو سیلریڈ کلاس ہے یا جو کلاسز آپ کے پاس رجسٹر ہیں آپ انہیں کو فردر جو ہے وہ وہی چاہتے ہیں کہ وہی آپ کو پے کرتے جائیں یا وہی کنزیوم ہوتے ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ جی آپ ایگریکلچر ہے, آپ کا ریل اسٹیٹ ہے, آپ کا جو آپ کی ڈاکومنٹیشن ہے اکانومی کی وہ اب آپ کریں. تو اس میں ہماری اپنی بہتری ہے, لیکن کنڈیشن یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ ہم ریفارمس کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں کرنا چاہتے ہیں, ہماری پولیٹیکل ول کیا ہے, دیٹ میٹرز موسٹ. اور پولیٹیکل سٹیبلٹی بھی میم. جی پولیٹیکل سٹیبلٹی تو دیکھیے وہ تو آئی ایم ایف کے پاس لون لینے کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ کے پاس پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو, ادروائز آپ ان سارے لون کا جو آپ نے اس کو یوز کرنا ہے یا ایکسرسائز کرنا ہے یا امپلیمنٹیشن کرنی ہے کنڈیشنز کی, وہ آپ نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کے پاس یہاں پر آنرشپ نہیں ہوگی اس پروگرام کی. وہ پروگرام کی آنرشپ کے لیے آپ کو پولیٹیکل کنسنسس چاہیے ملک کے اندر. میڈم ایک کوشچن ریلیونٹ یہ ہے, کچھ دن پہلے بڑا میڈیا میں آ رہا تھا کہ پی ٹی آئی کے لوگ گئے ہیں اور انہوں نے آئی ایم ایف کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہاں نعرے بازیاں کی, جو میری نظر میں ہونا تو نہیں چاہیے. پاکستان کمز فرسٹ نیشن, اس کے بارے میں کیا جی آپ کا؟ دیکھیے یہ اس پولیٹیکل پارٹی کا ایک اپنا وے آف ایکسپریشن تو ہو سکتا ہے, لیکن ایک نیشنل کاز کے اگینسٹ میں سمجھتی ہوں یہ چیز ہے. اور سیکنڈلی چلیں وہ بھی انہوں نے کر دیا, لیکن یہ ہے کہ آئی ایم ایف جیسا انسٹیٹیوشن جو کہ ایک ورلڈ کا انٹرنیشنل انسٹیٹیوشن ہے جس کا مقصد ہی گارڈ کرنا ہے, جس کا آبجیکٹیو ہی آپ کو ایسے ملکوں کو سپورٹ کرنا ہے, وہ ایک کسی خاص پولیٹیکل پارٹیز کے کہنے پہ, کسی خاص لیڈر کے, کسی خاص انڈیویجول کے کہنے پہ اپنی پالیسیز کو تو نیچرلی مولڈ نہیں کر سکتے, نہ ہی کوئی افیکٹ اس کا ہو سکتا ہے. صرف یہ کہ ہم ایک بیڈ نیم ضرور رن کرتے ہیں, لوگوں کے پاس ایک رجسٹریشن ضرور ہوتی ہے. اس کا جو مینڈیٹ ہے آئی ایم ایف کا جو مینڈیٹ ہے, اگر اس مینڈیٹ پہ آپ کے پروگرام کا جو پروسیجرز ہے وہ اس کے مطابق ہے تو وہ ان کا آبجیکٹیو یہی ہے کہ وہ آپ کو لون دیں. تو میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر کوئی اتنا بڑا امپیکٹ آ سکتا ہے. اور ہم جیسے جو بڑے بڑے ان کے وکٹمس ہیں یا جو ان کے
मकरूज हैं, कितने मुल्क होंगे, कोई बड़े बड़े मुल्क कौन से, हम भी तो बड़े मुल्कों में आते हैं ना। देखिए ना आप ये देखिए कि आपके इजिप्ट के अंदर लोन उन्होंने दिया और वहाँ प्रॉब्लम आया, अभी श्रीलंका के अंदर प्रॉब्लम आया, और बहुत से हमारे देखिए ये एक्चुअली हर कंट्री का एक अपना, जैसे स्पेन ने कोशिश की लेने की, उन्होंने पहले जर्मनी से लोन लेते रहे, फिर जर्मन जो मार्कल थी जर्मन चांसलर, उन्होंने कहा जी कि आप जो है अपना यू प्लीज़ पुट योर हाउस इन ऑर्डर, तो उसके बाद उन्होंने ले, लेकिन अब ये मैं आपको ये बात कहूँ कि वी कैन नॉट जनरलाइज इट ना, वन फिट फॉर ऑल स्ट्रेटजी ये नहीं हो सकता, और यही चीज़ IMF की जो उन्होंने अब लर्न की है ओवर द टाइम ऑफ सो मेनी डेकेड्स कि आप एक प्रोग्राम को रेसिपी को लेकर सारी मुल्कों में नहीं जा सकते। तो हमारे साथ उनकी कंडीशनैलिटीज़ जो हैं वो स्ट्रिंजेंट है, ज़्यादा स्ट्रिंजेंट है। उसकी रीज़न ये कि हमने एफर्ट नहीं की है कि हम अपने जो हमारे हाउस को इन ऑर्डर करें, हाउस इन ऑर्डर करें। डॉक्टर नूर साहब, हम मतलब माय व्यूअर्स ये विल लव टू लर्न कि हम कैसे निकल सकते हैं IMF के जंगल से। मुझे तो इतना आसान नहीं लगता, हाउ वी कैन कम आउट ऑफ। देखिए वो आपको सजेस्ट कर सकते हैं, वो आपको रिफॉर्म्स बता सकते हैं, कंडीशंस दे सकते हैं, निकलना हमने डॉक्टर साहब खुद है, कोई आपको निकाल नहीं सकता। अब उसमें सबसे बड़ा बर्डन इस वक्त आपके पास पावर सेक्टर है, किस तरीके से आपने जो सर्कुलर डेट है उसको आपने डील करना है। जितनी आपके पास सिक पब्लिक एंटिटीज़ हैं, स्टील मिल है, आपका PIA है, और जितनी भी एंटिटीज़ हैं वो कोई 22-23 हैं, वो सारे एंटिटीज़ को आपने उसका फैसला करना है, उसको चलाना है या उसको आपने बेच देना, ताकि वो मेरे और आपके जो हमारा टैक्स मनी है वो उसको ना जाए और वेस्ट ना हो। लीकेजेस जो हैं वो आपको ख़त्म करने पड़ेंगे, डॉक्यूमेंटेशन, और इससे ज़्यादा जो टैक्स रेवेन्यू है आपको उसको सिंपलेस्ट बना दें। डिजिटाइजेशन या डिजिटलाइजेशन जो इस वक्त कर रहा है वो बहुत ज़रूरी है, वो होगा तो आपको देखिए हमें ना गैप कम करना है। बेसिकली हमारा क्या है, हम जो आपका एलीट और जो बिल्कुल पुअर क्लास का जो गैप आप देख रहे हैं ना, ये गैप बहुत बढ़ गया, मिडिल क्लास इरोड हो गई है हमारी। किसी भी मुल्क में जब मिडिल क्लास ख़त्म हो जाती है ना, तो बेसिकली वो उसमें डेवलपमेंट ख़त्म हो जाती है, क्योंकि मिडिल क्लास का होना, मिडिल क्लास, और इस वक्त पाकिस्तान which is a buffer between quantity and quality, एरिस्टोटल कहता है। they are having more ownership of the things ना, उनका स्टेक होल्डर बहुत है। रिजल्ट ये हुआ है कि अब हमें किस तरीके से रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉलिसीज करनी है। डिस्ट्रीब्यूशन तो हो गई, अब आपने रीडिस्ट्रीब्यूशन करनी है। वो रीडिस्ट्रीब्यूशन के लिए आपको डिजिटाइजेशन करने की ज़रूरत है। आप टैक्स बड़े ही आसान फॉर्म में आप लगाएं, टैक्स के लिए कम्बरसम प्रोसीजर्स ख़त्म कर दें, टैक्स पेयर को कोर्स करना छोड़ दें, उनके साथ थोड़ा फ्रेंडली हो जाएं, उनके लिए आसान बना दें। तो मेरा ख्याल है कि हम जब तक अपना रेवेन्यू जनरेशन नहीं करेंगे, हमें चाहे वो आपके फ्रेंडली कंट्रीज हों, चाहे आपका वो IMF हो, हमें डेट पे रहना पड़ेगा। और डेट और कुछ मैडम उनको हमें वैसे ये सही है कि एक्सपेंसेस कम करनी पड़ेगी, एक्सपेंडिचर। और ये जो हमारा कल्चर है, अब मैं नाम नहीं लेता, एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कहती है मेरे पास फंड कम है, अब वो जो मीटिंग कराती है 50-50 लोगों को मैरिट होटल में ठहराती है, फंक्शन वहाँ होती है। बस वो ये हमें असल में अपना वो जिसे कहते हैं ना, एक रोड मैप बनाना पड़ेगा, एक ऑब्जेक्टिव देखना, हम क्या चाहते हैं ना, क्या एज ए नेशन, मतलब हम हमारा कोई एक जिसे कहते हैं ना वी फीलिंग या वननेस है, जिसमें हम किसी में एग्री करें कि जी हम एज ए नेशन हम ये हैं। तो बेसिकली हमने वो देखना, अगर हमने ये देखना है कि जी बस ये हम ये एलीट क्लास है। और सुनिए, ईरान पे कोई कर्जा नहीं है, ईरान, अफगानिस्तान, ईरान पे देखिए उन्होंने अपने रिसोर्सेज, जो उनके रिसोर्सेज थे, इसके बावजूद कि सैंक्शन था, उसके बावजूद उन्होंने मैनेज किया है, उसी के अंदर उन्होंने मैनेज किया है। आपको ये सारी लग्जरीज, ये जो सारी चीज़ें हम देखते हैं जिसका आपने जिक्र किया, ये आपको वहाँ नजर नहीं आएंगी ना। हमें वी नीड टू बी प्राउड एज ए पाकिस्तानी। हमें इस चीज़ पे नहीं होना है कि बेसिकली किस तरीके से बस आप हम ना रिसोर्सेज को एक कंसंट्रेशन पे ले जाएं। ये मसला है कंसंट्रेशन का, ये नहीं होना चाहिए। तो अब मैडम जो अभी ये जो निगोशिएशन हो रही है, आप क्या समझती हैं, कंडीशनैलिटी सख्त होगी कि सख्त होगी? बिल्कुल सख्त होगी, बिल्कुल सख्त होगी। ये अब इस पॉलिटिकल गवर्नमेंट के लिए बहुत बड़ा टेस्ट होगा उसके नर्व्स का।
بالکل سخت ہوگی، اور جو روزانہ کی خبریں کی بیس پہ میں انالائز کر سکتی ہوں کہ آپ کی پاور سیکٹر کا بالکل آپ کا پر یونٹ کاسٹ اوپر جائے گی، آپ کا لیویز بڑھے گی، آپ کی جو ہے آپ کا گیس سیکٹر تو ٹوٹلی اب وہ 1 جون کے بعد نیکسٹ فائنینشیل ایئر میں وہ ٹوٹل اینڈ کنزیومر کو جو گیس پہنچے گی اس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو آپ ٹوٹلی اس کو ہائی لیول پہ اس کو جو کاسٹ آئے گی کنزیومر کو وہ زیادہ بڑھے گی، تو لائف کافی. اور میڈم ویسے آئی ایم ایف یہ نہیں کہتی کہ ڈیفینس کے خرچے کم کرو، یہ ملکوں کو نہیں کہتی. آئی ایم ایف کا یہ کام نہیں ہے ڈاکٹر صاحب، آئی ایم ایف کا یہ کام نہیں ہے. آئی ایم ایف نے تو آپ سے یہ کہنا ہے، کہتی ہے وہ دیکھیں جب وہ کہتی ہے کہ آپ اپنے جو کرنٹ ایکسپینڈیچر کم کریں تو وہ گورنمنٹ کا ایکسپینڈیچر کم کرنے کو کہتی ہے نا، تو گورنمنٹ میں سارے آپ کے انسٹیٹیوٹ شامل ہیں، تو اس کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ آپ کو بجٹ بنا کے دے نا. آپ یہ دیکھیں کہ آئی ایم ایف کا کام بجٹ بنا کے دینا آپ کو نہیں ہے، دس از یور اون پرائرٹی. آئی ایم ایف نے تو آپ کو یہ کہنا ہے جی کہ اتنا آپ کا ایکسپورٹ اور امپورٹ کا بیلنس ہونا چاہیے، اتنا آپ کا انفلیشنری پریشر ہونا چاہیے، فارن ایکسچینج ریزرو آپ کے پاس اتنے ہونے چاہیے، جی ڈی پی آپ کے پاس اتنا ہونا چاہیے. اس کا کام صرف اتنا ہے، مائکرو مینجمنٹ اس کا کام نہیں ہے. اگر وہ مائکرو مینجمنٹ میں گیا ہے تو دس از وٹ وی آر سرنڈرنگ ایز اے ساورینٹی، بیکاز کہ آپ کو وہ یہ بھی بتا رہا ہے کہ آپ کی پر یونٹ کاسٹ کتنی ہوگی. میڈم کائنڈ آف یو تھینک یو سو مچ جی، تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. آپ نے بڑا پاکستان آئی ایم ایف جی کے بارے میں بڑی اچھی بریفنگ دی، تو اللہ بلیس یو. تھینک یو جی، تھینک یو.